अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, मैं हूँ अली शाराब और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। पंजतन पाक के किस्से में हमने अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे नबी और हबीब नबी अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिक्र किया था और उनका जिक्र मुकम्मल चलता ही रहेगा, क्योंकि उम्र बीत जाएगी तो भी नबी अल्लाह की तारीफ मुकम्मल नहीं हो पाएगी। तो ये जानते हैं आप नबी अल्लाह कौम मुस्लिमीन के लिए कितने ज़रूरी या सब कुछ ही हैं, यानी कि जानते हैं कि वही है, बुनियाद ही वही है और अल्फाज ही नहीं है मुझे जाहिर करने के लिए कि नबी अल्लाह की तारीफ में कैसे और कहाँ से शुरुआत करूं। तो ये जानते हैं उनकी ज़िंदगी को और उनकी ज़िंदगी हमारे लिए कितनी ज़रूरी है वो भी। पाक मुहम्मद है, अल्लाह से मिलने का रास्ता आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है। अगर अल्लाह ताला तक पहुँचने के लिए सैयद काफ़ी होता तो अबू लहब अगली सफ़ में होता, लेकिन वो जालिम तो पिछले सफ़ में भी नज़र नहीं आता। इस बात से ज़ाहिरी तौर पर हमें पूरा इशारा और जवाब मिल रहा है कि सैयद होने वाला शख्स ही जन्नती नहीं है। एक मोची या एक कोई भी शख्स जो मुसलमान होने के बाद किसी भी काफ़िले से, किसी भी तरह से, कहीं का भी हो, किसी भी मसलक से रहा हो, लेकिन अगर वो कलमे की शहादत के बाद आप नबी अल्लाह की तरह ज़िंदगी गुजरने पर पूरी तरह से ख़ुद को आमद करता है तो बेशक अल्लाह उससे राज़ी है। अबू लहब की इस बात पे अगर देखा जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अम्मा पारा के अंदर फरमाया है तब्बत यदा अबी लहब व तब। बेशक देखा जाए तो वो गया जहन्नम में और उसके साथ उसकी बीवी भी। देखो, सबसे आला ख़ानदान है, हसब है, नसब है, ज़िल्लत की पुश्तों में क्यों चला गया है, सोचने वाली बात है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को कबूल करने से इनकार कर दिया था। बस इस इनकार की वजह से उसे जहन्नम वासिल होना पड़ा। यानी कि आप ही की ज़िंदगी मुसलमानों के लिए एक तोहफ़ा है। आपका इस दुनिया में आना तोहफ़ा है। आपका इस दुनिया में रहकर लोगों को समझाना और लोगों को वो चीज़ पूरी तरह से मानना तोहफ़ा है। एक आसान रास्ता है जिससे आप जन्नत को इख्तियार कर सकते हो। हज़रत बिलाल हबशी ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम हैं। ये बेनाम कितने बहुत ज़्यादा आला दर्जे पे मौजूद हैं। ऐसा क्यों है? सारी दुनिया महशर में अपनी अपनी कब्र से निकलेगी, लेकिन हज़रत बिलाल हबशी हुज़ूर नबी अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं सबसे पहले कब्र से निकलूँगा। मेरी दाईं तरफ से अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु निकलेंगे, बाईं तरफ से हज़रत उमर निकलेंगे। मेरे कदमों से हज़रत बिलाल हबशी का हश्र होगा। हज़रत बिलाल शाम में दफन है और फरमाया कि हश्र जब होगा तो बाहर निकलते ही आप बिलाल हबशी अजान देंगे, सारी दुनिया पैदल चलने लगेगी और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बराक पर और बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे आगे सुर्ख ऊँटनी पर साबिक बनकर चलेंगे। तो यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि यहाँ इस वक्त हज़रत इमाम हसन इमाम हुसैन को चलना चाहिए था। ये हज़रत बिलाल क्यों और कहाँ से आ गए हैं, ये क्यों चल रहे हैं आगे? जबकि हक़ अगर देखा जाए दुनियावी एहतराम के ज़रिए से तो हज़रत मौला इमाम हसनैन के ऊपर है, लेकिन हज़रत बिलाल क्यों इस पर आगे हैं? और फिर जब मैदान हश्र में सारा मजमा खड़ा होगा, बिलाल हबशी सुर्ख ऊँटनी पर सारी इंसानियत को अजान सुनाएंगे। वो जो अल्लामा इकबाल ने कहा है, अजान बिलाली ना रही, वो अजान अल्लाह सबको सुनाएंगे। ये इज़्ज़त कहाँ से आई? बेशक इसका जवाब एक ही है कि इज़्ज़त आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बख्शी, क्योंकि बेशक अल्लाह ही इज़्ज़त और ज़िल्लत देने वाला है। ये तो है हमारा एक बेहतरीन जवाब। और दूसरा जवाब ये भी है कि आपने बसर की है ज़िंदगी नबी अल्लाह की तरह। तो ऐसा नहीं कि इमाम हसन हुसैन ने नहीं की, बिल्कुल उनका मुकाबला तो है ही नहीं, लेकिन फिर भी अगर इज़्ज़त की बात आए तो आपकी भी है। कहने का मतलब साफ है कि इस्लाम कभी भी हसद को
توجہ نہیں دیتا، وہ سب کو برابری سے دیکھتا اور رکھتا ہے، لیکن یہاں صرف بات کی ظاہرت ہے آپ کی زندگی سے۔ تو مسلمانوں کے لیے ایک سب سے بہترین علامت ہے کہ اگر آپ نبی اللہ کی طرح زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ آمین، اللہ آپ کو عزت سے بھی نوازے گا۔ محمدی سکہ جس کے پاس ہوگا وہ تل جائے گا۔ یہ بات اپنے آپ میں ہی ایک بہت اعلیٰ اور دھلاسا دینے والی باتوں میں سے ہے، کیونکہ اللہ کے پیارے نبی کی زندگی محض کاپی کر لینے سے آپ کو جنت نصیب ہو جائے گی، اور ہونی ہی ہے۔ لیکن ایسا کیوں ہے؟ آپ کی زندگی میں ایسا کیا ہے جو اللہ رب العالمین کو بے حد پسند ہے؟ بالکل یہ زندگی جی لینا یعنی کہ جنتی ہو جانا ہے اور کچھ نہیں کرنا ہے۔ کسی بھی ایگزام میں ہم پاس ہونا چاہتے ہیں، اگر ہم چیٹنگ کرتے ہیں تو ہم پکڑے بھی جاتے ہیں اور کچھ بہتر نہیں ہوتا، ہمیں خود کا حوالہ ہی بہتر رہتا ہے دینے میں ایگزامز کے ٹائمز پہ۔ لیکن یہاں پہ اگر آپ ایگزام دے رہے ہو اور اگر آپ کاپی کر رہے ہو نبی اللہ کی زندگی تو بہترین ہوگا، یعنی کہ اس میں آپ کو فل آن مارکس مل جائیں گے۔ ایک حوالہ دے کے اگر دیکھا جائے تو ایک ایگزامپل کے طور پہ میں اس بیان کرنا چاہتی ہوں، تو ایک بار دیکھتے ہیں آپ نبی اللہ کی زندگی کا قصہ، جو کہ میں اپنے کچھ ہی الفاظوں میں بیان کر سکتی ہوں، ورنہ میں کیا کوئی بھی اس دنیا کا بڑے سے بڑا عالم بھی اسے بیان نہیں کر سکتا۔ پاک محمد ہے، محمدی سکہ جس کے پاس ہوگا تل جائے گا۔ سلمان فارسی ہے ایرانی اور ابو لہب قریشی ہے، ہاشمی۔ جنگ خندق میں حصے مقرر ہوئے خدائی کے لیے، اور مہاجرین انصار سلیمان کے لیے جھگڑ رہے ہیں۔ مکے والے کہتے ہیں ہم میں سے ہیں، ہجرت کر کے آئے ہیں۔ مدینے والے کہیں گے ہم میں سے ہیں، حضور نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد سے قبل مدینے میں رہتے تھے۔ یہ جھگڑا اونٹ کے لیے نہیں تھا، یہ جھگڑا سلمان فارسی کی شرافت کو اپنے کھاتے میں ڈالنے کے لیے تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں فیصلہ کرتا ہوں، سلیمان من اہل البیت، سلیمان ہمارے اہل بیت میں سے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ وہاں نسب نہیں چلتا، وہاں محمدی سکہ چلتا ہے، جس کے پاس ہوگا تل جائے گا۔ نہ شکل چلے گی نہ صورت چلے گی۔ ذرا دیکھو تو اس محمدی سکے نے پتھر کے بیچاریوں کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہیں، دعا کر رہے ہیں۔ تو اس پورے واقعے میں بھی اس بات کو دیکھا جا سکتا ہے کہ زندگی بسر کرنا نبی اللہ کی طرح اور ایک بہترین سنت بھی ادا کر دینا اللہ کی نظر میں راضی کر دینے کے برابر ہے۔ مسلمانوں کو اگر کسی کی زندگی کاپی کرنی چاہیے تو وہ نبی اللہ ہی ہیں۔ واحد وہی شخص ہیں جن کی زندگی کو اپنی زندگی میں بنا لینے پر مسلمان کسی بھی طرح کی پریشانی چاہے دنیا میں ہو، اس سے پوری طرح اللہ رب العالمین اس کا ساتھ دے گا اور بے شک ضرور دے گا۔ اس پورے واقعات سے اس بات کا بھی پتہ لگا سکتے ہیں اگر عقل والے ہوں کہ نبی اللہ اس اسلام کی کتنی بڑی ہستی ہیں، آخر نبی ہیں۔ جتنے بھی نبی اللہ گزرے 1,24,000 اسلام کے اندر پروفٹس کہے جاتے ہیں، یعنی کہ پیغمبر ہیں۔ ان پیغمبر میں سب سے آخری نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں، اور آپ کس قدر اعلیٰ رتبہ رکھتے ہیں، اس بات کا بھی نتیجہ آپ اس چیز سے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی زندگی کا سنوارنا، صرف آپ کی زندگی کو پوری طرح سے اپنا لینا جنت اور عزت دلانے میں کافی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، رسول کریم رؤوف رحیم، سراج منیر محمد، اول العابدین خاتم النبیین، رحمتا للعالمین محمد۔
آپ نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا قصہ بھی مکمل نہیں ہوا ہے، ابھی تو یہ چلتا ہی چلے گا، اور روز آپ کو کچھ بہترین اور آپ کی سنتیں، آپ کی حدیثیں، تمام چیزوں سے ہم روبرو کرائیں گے۔ تو دیکھتے رہیے اور جڑے رہیے ہمارے ساتھ۔ دیکھیے پنجتن پاک صرف تسنیم ٹی وی پر۔ اللہ حافظ۔